अस्सलाम वालेकुम। अभी रिसेंटली देखा गया कि जब ईरान ने नाजायज़ रियासत पर हमला किया, क्योंकि नाजायज़ रियासत ने लिबनान के अंदर हज़ारों लोगों को, जिसमें बच्चे भी शामिल थे, कितने लोग जो हैं वो शहीद हुए, कई लोग जो हैं वो अभी तक ज़ख्मी हालत में पड़े हैं और बहुत बुरे हालात चल रहे हैं। और दूसरी तरफ गाज़ा के अंदर तो उसने अपना पूरा एक नेटवर्क बनाया हुआ है, जिसके ऊपर अल जज़ीरा ने रिपोर्ट भी शेयर की और मैंने उसके ऊपर एक वीडियो भी क्रिएट की। अब कहानी जो शुरू हुई ईरान का नाजायज़ रियासत के ऊपर हमले से, जिसको लेकर लोग बड़े एक्साइटेड हैं और मुसलमान बड़े खुश हैं कि ईरान ने नाजायज़ रियासत के ऊपर हमला किया। लेकिन इस हमले से तो चलें, तमाम जो मुसलमान उम्मत है वो इस वक्त खुशी का इजहार कर रही है, लेकिन दूसरी तरफ कहानी कुछ और बन रही है। अब डोनाल्ड ट्रंप ने जब इसराइल ने हमला किया ईरान के ऊपर, तो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अब जवाबी कार्रवाई नहीं करनी इसराइल ने, लेकिन नेतन्याहू ने जवाबी कार्रवाई करवाई ईरान के ऊपर और डिनाई किया डोनाल्ड ट्रंप को। तो डोनाल्ड ट्रंप ने फिर एक और पैगाम जारी किया। उसने कहा कि अब इसराइल अपनी जंग अकेले लड़ेगा ईरान के साथ, मैं इस जंग में शरीक नहीं होऊंगा। अब ये बयान आते ही अगले ही लम्हे कुछ देर गुजरी थी कि खबर आई कि अमेरिका का अपाची हेलीकॉप्टर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के करीब जो है वो गिर चुका है और उसका इल्ज़ाम डोनाल्ड ट्रंप समेत जितने भी इसराइल था उन सब ने लगा लिया ईरान के ऊपर। लेकिन ईरान ने इसको डिनाई किया, क्योंकि हम सब जानते हैं कि ईरान कभी भी छुप कर, मुसलमान कभी भी छुप कर हमला नहीं करते। ये छुप कर हमला करने का काम इन नाजायज़ रियासत के लोगों का है और इसके जो इत्तेहादी हैं उनका है, यानी अमेरिकन का। ये ईरान ऐसी हरकत नहीं कर सकता। तो उन्होंने कहा कि हमने ये नहीं किया, उन्होंने अपने पैगाम जारी किए। अब यहीं से तो कहानी शुरू होती है कि अमेरिका का जो नो करना था उसको नेतन्याहू को, तो अब इस नो की आड़ में ये जो हेलीकॉप्टर का गिरना और फिर डोनाल्ड ट्रंप का जंग के अंदर छलांग लगा देना और फिर अमेरिका का हमला नजर आया ईरान के ऊपर। अब ईरान के ऊपर जैसे ही हमला हुआ तो ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई की और उनकी तमाम जितनी एयर बेसेस हमें कुवैत में, ओमान में और जिन इलाकों में भी, जॉर्डन के अंदर जहाँ जहाँ नज़र आ रही थी वहाँ इस ईरान ने भी हमला किया। और इस दफ़ा उन्होंने शदीद किस्म के कह रहे हैं क्लस्टर मिसाइल्स जो हैं यूज़ किए इसराइल के ऊपर। वहाँ पे भी काफ़ी तबाही देखी गई, लोगों का चीखो पुकार देखा गया। तो जब वो नाजायज़ रियासत जो है वो चीखो पुकार करती है तो उस पर तमाम दुनिया के मुसलमान जो हैं खुशी का इजहार इसलिए करते हैं और ईरान के लिए दुआएं करते हैं कि ईरान को अल्लाह इस काबिल करे कि वो इस नाजायज़ रियासत को सफ़ा हस्ती से मिटा दे। अब हमें ये नज़र आ रहा है कि जैसे ही इनकी एयर बेसिस के ऊपर हमले हुए तो वहाँ से हमें डोनाल्ड ट्रंप जो है उनका एक और पैगाम नज़र आया। अब डोनाल्ड ट्रंप क्या कहते हैं वो ज़रा मैं आपको सुनाती हूँ। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि डील ना करने पर ईरान को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। जब उन्होंने पहले ब्लेम लगा किया कि भाई इन्होंने हमला किया है, हमारे हेलीकॉप्टर को गिराया है, ये वो, और फिर उसकी जवाबी कार्रवाई की और फिर ईरान ने अपनी जवाबी कार्रवाई की, जिसको हम ज़रा देखेंगे उन्होंने किस किस तरह से इनके ऊपर जवाबी कार्रवाई की। तो अब वो ये कह रहे हैं कि इसकी भारी कीमत जो है ईरान को चुकानी पड़ेगी। ईरानी फ़ौज अब ज़रा इनकी बातों को सुने, यानी कि मुझे तो लगता है डोनाल्ड ट्रंप के दिमाग पर कोई असर शसर हो गया है। कह रहे हैं कि ईरानी फ़ौज मुकम्मल तौर पर तबाह और नाकाम हो चुकी है। देखिए इन पैगामात से आपको लग रहा होगा ईरानी बहरिया और फ़ज़ाइया का अब कोई वजूद नहीं रहा। तो ये डोनाल्ड ट्रंप से कोई पूछे, ये जो आपकी कुवैत के अंदर, बहरीन के अंदर और ओमान और जॉर्डन और ये सारी जगहों पे जो हमले हो रहे हैं और जो आपकी एयर बेस को तबाह बर्बाद किया जा रहा है और आपको इतना नुकसान दिया जा रहा है, तो ये कोई जिन भूत कर रहे हैं? अच्छा जी, कह रहे हैं कि इन्हें मुकम्मल शिकस्त हो चुकी है ईरान का, कह रहे हैं। और कह रहे हैं कि ईरान सिर्फ बातें करता है, अमली तौर पर कुछ करने की सलाहियत नहीं रखता। और एक वर्ड उन्होंने यूज़ किया है कि मशरिक़ वस्ता का बदमाश अब ख़त्म हो चुका है। ये है डोनाल्ड ट्रंप के अल्फाज कि मशरिक़ वस्ता का बदमाश जो है वो अब ख़त्म हो चुका है। तो कोई डोनाल्ड ट्रंप से पूछे इस बयान के बाद तो यकीन करेंगे मुझे उनकी ज़हनी जो कैफियत है उसके ऊपर 100% मैं श्योर हूँ, क्योंकि अब 80 साल से ऊपर की उम्र है इनकी। तो हो सकता है कि इनको कोई भूलने की बीमारी, जो हम अल्जाइमर वगैरह और ये वो देखते हैं, शायद इनको वो भी हो चुकी है। शायद इनके साथ और कोई मसाइल भी हैं कि इनको बात भूल जाती है, इन्होंने बात क्या की थी पहले। तो इनका तो मुझे लगता है कि दिमागी टेस्ट ज़रूर होना चाहिए। तो ये हालात जो हैं इस वक्त चल रहे हैं। और फिर ज़रा सुने इस्माइल बकाई जो हैं उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा है कि अमेरिका या इसराइल से, ये उन्होंने खलीजी ममालिक को वाज़ेह तौर पर ख़बरदार किया है और खलीजी ममालिक को ख़बरदार करते हुए कहा है कि अमेरिका और इसराइल की मुआवनत ईरान दुश्मनी होगी। देखें इस्माइल बकाई ने
اعلان کیا. ادھر سے عباس اراغچی جو ہیں انہوں نے بھی اپنا بیان دیا کہ ان کو ہمارے خطے سے جو ہے وہ نکل جانا چاہیے, ان کے لیے یہ زیادہ سیف رہے گا. تو آپ کو وہ بیان بھی نظر آ رہے ہیں. ادھر سے یہ حالات نظر آ رہے ہیں جو ان کے ایران نے مار مار کے کیے ہوئے ہیں. کیا اسرائیل کی کٹ پڑ رہی ہے, کیا ادھر سے امریکن کو ہے کٹ پڑ رہی ہے. برے حالات ہیں, برے حالات ہیں. یہ تو سوشل میڈیا کے اوپر اور یہ جو نیوز چینل سے اتنا دکھاتے نہیں ہیں. جو صرف زیادہ جو کوریج کر رہا ہوتا ہے وہ الجزیرہ دکھا رہا ہوتا ہے کہ اس وقت اسرائیل کے اندر کیا مار دھاڑ اور کیا رونا پیٹنا ان کا بنا ہوا ہے اور کیا ان کے حالات بنے ہوئے ہیں. تو یہ چھپایا جاتا ہے. تو عباس اراغچی نے بھی کہا ہے کہ ہمارا خطہ جو ہے خالی کر دو. ادھر سے یہ جو ہے اپنا اسماعیل بقائی جو ہیں انہوں نے بھی اپنا بیان جاری کیا کہ بھئی ہمارے ساتھ جو ہوگا, تو جو ایران کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ ہوگا وہ ہمارا دشمن ہوگا. انہوں نے کلیئر کٹ بات کی ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ ان کو ان خطے میں جتنے بھی, چاہے وہ کویت کے اندر ہے, سعودی عربیہ کے اندر ہیں, عمان کے اندر ہیں, کویت, جتنے بھی ممالک کے اندر ان کی جارڈن جتنی بھی ایئر بیسز ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ ہم ان کو سب کے اوپر حملے کرتے رہیں گے اور ان کو ختم کریں گے جب تک آخری ان کا ایک فوجی بھی نہیں بچ جاتا, ختم ہو جاتا, یہاں سے نکل جاتا. تو اس قسم کی سٹیٹمنٹس کو دیکھ کے تو مجھے یہی لگ رہا ہے کہ ٹرمپ انکل جو ہیں وہ دماغی طور پہ اب ٹھیک نہیں رہے. ان کو اب یہ جو کام وہ کر رہے ہیں, پریزیڈنٹ کی سیٹ جو ہے چھوڑ دینی چاہیے. وہ یہ نہیں سمجھ رہے کہ یہ کیسے ان کو جنگ کے اندر, یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایران امریکہ اور یہ جو ناجائز ریاست ہے ان کی ملی بھگت ہو, جو اباکچی ہیلی کاپٹر کا گرانا اور پھر جنگ کے اندر امریکہ کو لے کے آنا, اور یہ سب کچھ صورتحال کچھ بھی ہو سکتی ہے. ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی یقین جو ہے نا مسلمانوں کو نہیں کرنا چاہیے. اور اس حملے کے دوران میں دیکھا گیا کہ ایران نے جو کلسٹر اور جدید میزائل جو ہیں اسرائیل پہ اور امریکن بیسز کے اوپر داغے, اور میزائل کے اوپر ابھی میں آپ کو اوپر فوٹو وہ دکھاؤں گی بھی, جس میں انہوں نے 2025 میں جب ایران اور اسرائیل کا کانفلکٹ ہوا تھا تو اس دوران جو شہید کمانڈر ان کے تھے ان کی فوٹوز اس میزائل کے اوپر پیسٹ کر کے انہوں نے اسرائیل کے اوپر جو ہے ان کو داغا ہے. اور اس کے علاوہ ایران نے ایک اور ویڈیو بھی ریلیز کی ہے, وہ بھی آپ الجزیرہ کے اوپر دیکھ سکتے ہیں, جس میں انہوں نے جو امریکن بیسز کے اوپر حملہ ہے میزائل سے وہ ہوتا ہوا وہ دکھائی دے رہا ہے. اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جارڈن کے اندر جو F-35 ہینگرز تھے امریکن ایئر بیس پہ, ان پر بھی ایران نے حملہ کیا اور انہیں بھی تباہ و برباد کیا. تو پھر یہ ڈونلڈ ٹرمپ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ان کی یہ پھر کون کر رہا ہے؟ اگر ان کی آرمی ختم اس نے کر دی ہے, ان کی فضائیہ, ان کی بحری بری سب طرح سے ان کو ختم کر دیا, تو یہ پھر مجھے لگتا ہے کوئی جن بھوت ہیں جنہوں نے ان کی ایئر بیسز کے اوپر شدید قسم کے حملے کیے اور ان کو نقصان دیا. اب جو F-35 ہینگرز ہیں, اس کا ان کو کتنا نقصان ہوا ہوگا جو جارڈن میں ہوا. تو یہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ اس قسم کی جو باتیں کر رہے ہیں اس سے ہمیں جو ہے ان کی دماغی حالت جو ہے نا وہ ٹھیک لگ نہیں رہی ہے. اچھا, اب ہوا کچھ ایسے ہے کہ ہمیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ایک میٹنگ کے دوران ابھی ریسنٹلی ایک ان کی دھمکی ہمیں نظر آ رہی ہے. ایران کو تو وہ دھمکیاں دے رہے تھے, سعودی عرب کو تو روز وہ دھمکیاں دیتے, بلکہ سعودی عرب, کویت, ان کا تو کہتے ہیں کہ یہ کمزور ترین اور بدحال ترین ممالک وہ ان کو قرار دیتے ہیں. مطلب بہت انسلٹنگ ورڈز انہوں نے ہمیشہ یوز کیے سب خلیجی ممالک کے لیے. لیکن ابھی انہوں نے عمان کو بڑا دھمکی دی ہے, عمان کو کہا ہے کہ وہ اس کو مٹا دیں گے صفحہ ہستی سے. اب یہ دھمکی دینا جو ہے, آپ کو پتہ ہی ہے کہ پچھلے دنوں ہم دیکھ رہے تھے کہ عباس اراغچی جو تھے وہ عمان میں تھے, اور عمان اور ایران کے درمیان میں اب ڈیل ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, لیکن اس وقت یہی چل رہا تھا کہ ان دونوں نے مل کے, عمان اور ایران نے فیصلہ کیا کہ وہ اسٹریٹ آف ہارموز کو جو ہے وہ کنٹرول کریں گے. تو ڈونلڈ ٹرمپ کی تو جیسے آپ کو پتہ ہی ہے کہ دکھتی رگ پہ ہاتھ کسی نے رکھ لیا, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ اسٹریٹ آف ہارموز کے اوپر میرا قبضہ ہو اور سب میرے کنٹرول میں ہو, اور انہیں بڑا بڑا چبھ رہا ہے یہ سب کچھ. بے شک ان کو بڑی کٹ پڑ رہی ہے ایران سے, سب کچھ ہو رہا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کا دل پھر بھی ادھر لگا ہوا ہے کہ وہ مجھے کسی نہ کسی سے مل جائے. تو انہوں نے پھر عمان کو بڑی دھمکی دی, جس کے اوپر جو ہے پوری دنیا میں یہ خبر پھیل چکی ہے کہ انہوں نے عمان کے لیے بڑے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں. اور کچھ چینلز وغیرہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو تھا سلپ آف ٹنگ تھا. اب کیا تھا, بس بات وہی ہے کہ اب 80 سال سے اوپر کی عمر میں اب ان کا کچھ جو دماغی توازن ہے وہ مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا.